अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों। आज आप में से बहुत सारे लोगों ने हमसे ये पूछा है कि कोई एक ऐसा अमल बता दिया जाए, कोई एक ऐसा वजीफा बता दिया जाए कि जिससे हमारे घरों में जो भी मसाइल है, जो भी परेशानियां हैं, पैसों के हवाले से हो, कर्जों के हवाले से हो, फिक्र फाकों के हवाले से हो, सेहत के हवाले से हो, वो सारी हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाए और हमारे घरों में हमेशा हमेशा के लिए खुशियाँ, बरकतें और पैसों की फरावानी हो और घरों में खुशहाली हो, इत्तेफाक हो, घरों में मोहब्बत बढ़ती जाए और नफ़रतें और लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाए। और आपने हमें इस हवाले से कुरान पाक में से कोई एक आयत बतानी है कि उसका एक अमल हो जो हम करें और हमारे घरों में से जो भी परेशानियां हैं, पैसों के हवाले से जो भी परेशानियां हैं, जो भी लड़ाइयाँ झगड़े हैं, किसी भी तरह की फिक्र फाके हैं, तो वो सब ख़त्म हो जाए और हमारे घरों में खुशहालियाँ आए। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, देखें, ये दुनिया है, ये दुनिया अल्लाह ने इसको बनाया ऐसा है कि यहाँ पर इंसान के ऊपर मुख्तलिफ हालात आते हैं। कभी इंसान के हालात कैसे होते हैं और कभी वो बदल जाते हैं। कभी इंसान खुश होता है तो कभी इंसान के ऊपर फिर परेशानी आ जाती है। खुशहाली में तो हम बड़े मुतमईन होकर अपनी जिंदगियों के साथ पुरलुत्फ होकर उनको गुजारते हैं, अपना वक्त सर्फ करते हैं। और जब हमारे ऊपर मामूली सी कोई मुसीबत आन पड़ती है, कोई परेशानी आन पड़ती है, फिर इंसान बड़ा नाशुक्रा है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इंसान के मुंह से फौरन ऐसे अल्फाज निकलना शुरू हो जाते हैं जो नाशुक्री के अल्फाज है, जो कुफरिया अल्फाज है। इंसान अपने मुंह से वो अदा करना शुरू कर देता है। इंसान के मुंह से ऐसे नाजायज बातें निकलना शुरू हो जाती है जो अल्लाह को नापसंद है, जो नाशुक्री के जुमरे में उन्हें गिना जाता है। और नाशुक्री ये अल्लाह तबारक व तआला की जो नेमतें आपको मिली है, उनकी जो नाशुक्री जो इंसान करता है, तो ये मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये मुनासिब बात नहीं है। इससे अल्लाह नाराज होता है। अब अगर आप चाहते हैं कि आपके रिस्क में, आपकी खुशहाली में, आपकी जिंदगी में बरकतें हो और आपके माल में फरावानी हो, वो ज्यादा से ज्यादा होता चला जाए, तो आपको सिर्फ एक मुख्तसर सा काम करना है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों, ये छोटा सा काम अगर आपने कर लिया, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, आप अगर शुक्र अदा करना शुरू कर देंगे तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुछ आपको अता किया है वो बढ़ता ही चला जाएगा, मल्टीप्लाई होता जाएगा। उसकी जो अभी जो आपकी जो कैफियत है, उस पर अगर आप शुक्र अदा करेंगे, आप अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे जो नेमतें अता की है, मैं उस लायक नहीं, लेकिन तेरी रहमत मेरे ऊपर बरस रही है। फिर आप देखें मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह की रहमत और अल्लाह की जो नेमतें है वो छम छम आप पर बरसना शुरू हो जाएंगी और आपकी जो कुछ आपके पास आज है वो आज से 1 साल बाद मल्टीप्लाई हो चुका होगा, बढ़ता चला जाएगा। और जो इंसान ये चाहता है कि जो उसके पास आज है वो भी उससे छीन लिया जाए, तो उसको चाहिए कि फिर वो नाशुक्री करना शुरू कर दे, नाशुक्री के अल्फाज अपने मुंह से अदा करना शुरू कर दे। मुझे यकीन है कि जो आज उसको मिला है कल उसके पास वो भी नहीं होगा। तो इंसान बड़ा नाशुक्रा है मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे दोस्तों। इंसान के ऊपर जब मामूली सी परेशानी आती है, मुसीबत आती है, फिक्र आती है, तो फिर इंसान क्या कहता है, नाउजुबिल्लाह नकल कुफर। बाज़ औक़ात तो लोग ऐसे भी अल्फाज अदा करना शुरू कर देते हैं, ऐसे भी बोलना शुरू कर देते हैं, उनके मुंह से ऐसे अल्फाज निकलते हैं कि नाउजुबिल्लाह नकल कुफर, अल्लाह को मैं ही मिला था इन सब के लिए, ये परेशानी बस मेरे ही ऊपर आनी थी। तो ये मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सख्त तरीन नाशुक्री है, ये कुफरिया अल्फाज है। जब हमारे ऊपर ऐसी कोई मुसीबत आन पड़े, कोई परेशानी आन पड़े, हमें पैसों की जरूरत हो और मुफलिसी आन पड़े, तो हमें क्या करना है? हमें ये कहना है कि अल्लाह तेरी रजा पर राजी हूँ, बस तू मुझसे राजी हो जा। अगर ये इम्तिहान है, अल्लाह आप मुझे इस इम्तिहान से निकालने का कोई सबब मेरे लिए भेज दे, मुझे इस इम्तिहान से बाहर निकाल दे और मुझे अपने हर हाल पे शुक्र अदा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे जो नेमतें दी है, मैं उस काबिल नहीं, उन नेमतों के काबिल नहीं। मैं अपनी गुनाहों को जब देखता हूँ तो मैं इन नेमतों के लायक नहीं जो आपने मुझे दी है। या अल्लाह, ये तेरा करम है, ये तेरा फजल है जो मेरे ऊपर हुआ है, मेरे ऊपर ये जो कैफियत है इसको आसान कर दे। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज जो मैं आपको वजीफा बताने जा रहा हूँ ये अल्लाह का बताया हुआ है। अल्लाह ताला ने अर्श बरीन से कुरान मजीद के एक एक लफ्ज के अंदर जो मेरे नबी के ऊपर कुरान भेजा है, उसके एक एक लफ्ज में इतना जमाल और कमाल है कि अगर इंसान को पता चल जाए तो वो दुनिया के सारे कामों को छोड़कर इसके पीछे लग जाए। कुरान पर यकीन था तो नबियों का, नबियों ने इस पर यकीन किया है तहे दिल से, उसके बाद सहाबा इकराम ने किया है,
اللہ کے ولیوں نے کیا ہے، یہ ہمارا معاشرہ جو ہے یہ ذلیل کیوں ہو رہا ہے؟ صرف یہ ہے کہ ان کا مکمل یقین اور بھروسہ اللہ پر ہے نہیں، اسی وجہ سے آج آپ کے سامنے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، فجر کی نماز کے بعد یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے۔ وظیفہ بتانے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو نئے لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل نوٹیفیکیشن دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے دوستوں، صبح فجر کی نماز کے بعد آپ نے سورہ فجر ہے قرآن مجید کے اندر 30واں سپارہ ہے اور اس سورت کے اندر اللہ کا اسم اعظم موجود ہے۔ یہ بات میں بڑی نقطے والے آپ کے ساتھ کر رہا ہوں، شاید کوئی انسان آپ کو بتائے۔ اس سورت کے اندر اللہ رب العزت کا اسم اعظم موجود ہے۔ اس سورت کو جب فجر کی نماز آپ پڑھ لیں تو آپ نے تھوڑا سا پانی لے لینا ہے اور اول و آخر آپ نے 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد سورہ فجر کو آپ نے 3 بار پڑھ کر اس پانی کے اوپر دم کر لینا ہے، اور وہ پانی جو ہے جب آپ کھانا پکائے تو اس میں آپ تھوڑا سا ڈال لیں، اگر آٹا گوندے تو اس میں تھوڑا سا ڈال لے، اور پانی اگر آپ کوئی بھی پینے والا ہو تو آپ اس میں تھوڑا سا ملا لے۔ ایک تو آپ نے یہ کام کرنا ہے، اور سب سے جو اہم بات ہے کہ پانی کہاں سے لینا ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ پانی جو آسمان سے بارش کے دوران آتا ہے تو آپ نے اس پانی کو کسی ٹب کے اندر، کسی برتن کے اندر آپ نے لینا ہے، کیونکہ ہر بوند کے ساتھ اللہ کے فرشتے ہوتے ہیں اور اللہ کی رحمت برستی ہے۔ آپ نے گھر والا پانی نہیں لینا، بارش والا پانی آپ نے لینا ہے اور اس کو محفوظ کر کے اس کے اوپر آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ ہوا۔ دوسرے نمبر پر 2 پانی اور بھی ہے لیکن عمل آپ نے اس پر کرنا ہے، جو آسمانی پانی ہے، بارش والا پانی ہے، اور دوسرے نمبر پر مقدس پانی ہے آب زمزم، اور تیسرے نمبر پر جس پانی سے وضو کیا جاتا ہے تو وہ بھی مقدس پانی ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ لیکن آج ہم نے آپ کو جو عمل بتانا ہے وہ بارش کا پانی لے کر آپ نے اس کے اوپر یہ عمل کرنا ہے، اور جب آپ یہ عمل کر لے تو اس وقت آپ نے جب سوا نیزے پر تقریباً آئیڈیا لگانا ہے، جب سورج نکلے تو اس کے بعد آپ نے شہادت والی انگلی کو سورج کی طرف، آپ نے شہادت والی انگلی کو کرنا ہے، اور سورہ فجر کے اندر آخری 2 آیات جو ہے فَادْخُلِي فِي عِبَادِي وَادْخُلِي جَنَّتِي، یہ 2 آیات ہے، یہ سورہ فجر کے اندر موجود ہے۔ آپ نے سورج کی طرف دیکھ کر، آپ نے شہادت انگلی کا اشارہ کر کے، آپ نے 7 مرتبہ اول و آخر ایک بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اسی جگہ پر کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے دعا مانگنی ہے۔ رزق کی ضرورت ہے اور گھر کے اندر کوئی پریشانی ہے، مصیبت ہے، بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا، یا اور کوئی کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، پریشانی ہے، جو بھی آپ کے دل میں ہے آپ تصور کریں۔ یہ میں آپ کو ایک ایسا عمل بتانے جا رہا ہوں، اللہ کی قسم اگر آپ نے صدقے دل سے 40 دن تک پراپر روٹین سے آپ نے یہ عمل کر لیا، اگر فقیر ہو تو اتنے امیر بن جاؤ گے کہ لوگ باتیں کرنے لگ جائیں گے، اور اس کے علاوہ کوئی ایسی بیماری ہو، مثلا کینسر، ٹی بی، یا کوئی ایک ایسا مرض ہو جس کو ڈاکٹر نے لا علاج قرار دے دیا ہے تو اس کے اوپر بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے زندگی میں، کوئی دکھ ہے، تکلیف ہے، آپ خود بھی کریں اور لوگوں کو اگر آپ بتائیں گے تو آپ کی بات میں اثر ہوگا، اور آپ نے اس عمل کو ہر صورت میں کرنا ہے 40 دن لگاتار، اور 40 دن کے اندر آپ کی زندگی انشاءاللہ بدل جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کچھ تھوڑی سی کمی محسوس ہوتی ہے تو پھر آپ نے 40 دن یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے بعد بھی اگر آپ کو فرق محسوس نہیں ہوتا تو اس کے بعد پھر آپ نے 40 دن یہ عمل کرنا ہے تیسری مرتبہ، تو پھر آپ اس کا کمال دیکھ لے۔ طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے، آگے چلنا آپ نے ہے۔ پیسے کی کمی رہ جائے، کوئی اور کمی رہ جائے تو پھر آپ نے گلہ کرنا ہے۔ ایک تو آپ نے باوضو رہنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنا ہے، یہ آپ نے کرنا ہے، اور آپ نے جھوٹ اپنی زبان سے نہیں بولنا۔ اگر اس عمل نے آپ کو فائدہ نہیں دیا میرے بھائیوں، میری بہنوں، تو پھر آپ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آپ نے مجھ سے گلہ کرنا ہے۔ اللہ رب العزت آپ کی ہر دل کی جائز خواہش کو پورا فرمائے۔ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے، ثواب سمجھ کے، لوگوں کا بھلا ذہن میں رکھ کر اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں، اپنے دوستوں میں، اپنے فیملی میں اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہر انسان اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہے یہ راز کی باتیں ہیں۔ اگر آپ نے زندگی بدلنی ہے تو آ جائیں، میدان ہے، آزما کر دیکھ لے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ کی کتنی طاقت ہے، اللہ کے قرآن کے اندر کتنی طاقت ہے۔ کرنا تو آپ نے ہے، زندگی نہ بدلی
तो फिर आप गिला करें। अल्लाह पाक हम सबका हामी और नासिर हो।